अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मैं आपके लिए ज़बरदस्त वजीफ़ा लेकर आया हूँ। वजीफ़ा किस चीज़ का है जो मैं वीडियो के अंदर आज बताऊँगा आपको। वजीफ़ा है कारोबार को बुरी नज़र से बचाने का वजीफ़ा। आपने देखा होगा कारोबार हमारा अच्छा चल रहा है और अच्छा चलते चलते अचानक उसमें कारोबार में रुकावटें आ जाती हैं, परेशानियां आ जाती हैं, कारोबार में कमी हो जाती है, बरकत ख़त्म हो जाती है। तो ये भी किसी की बुरी नज़र लग जाती है, हासदिन की नज़र लग जाती है कि इसका कारोबार क्यों चल रहा है, इतना कैसे फूला फला कारोबार इसका, क्यों ऐसे तरक्की कर रहा है। ये इस तरह के हसद करने वाले लोग होते हैं, मौजूद होते हैं, जो हमारे कारोबार को नज़र बद लगा देते हैं, बुरी नज़र लगा देते हैं। तो उससे बचने का बेहतरीन ज़बरदस्त वजीफ़ा है, उससे हिफाजत का वजीफ़ा है। तो वीडियो पूरी देखनी है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर दबाना ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँचता रहे और आपको अच्छे अच्छे वजीफ़े और अमलियात मिलते रहें। और वीडियो आगे शेयर ज़रूर करें ताकि आपको इसका आपको भी फ़ायदा हो। आपको फ़ायदा ये हो कि आपको आगे शेयर करने से आपको इसका सवाब मिलेगा, यानी अच्छी बात कहना, किसी को पहुंचाना, तो ये भी सवाब का काम है। तो वीडियो आगे शेयर करेंगे तो इंशाअल्लाह कर भला तो हो भला। तो वो आगे शेयर करेंगे तो अपने दोस्तों में, अपने फैमिली में, तो आप इसको शेयर करें, इंशाअल्लाह आपका भी फ़ायदा होगा। तिजारत है, कारोबार है, किसी तरह का भी आपका जो काम है कारोबार का, तो उस पर यह आपने वजीफ़ा पढ़ के फूंक देना है, दम कर देना है। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल वो नज़र बद से, बुरी नज़र से हिफाजत में रहेगा इंशाअल्लाह, अल्लाह ने चाहा तो रिज़्क़ हलाल कमाएं और रिज़्क़ हलाल ही खाएं, क्योंकि अल्लाह पाक माल को पसंद करता है। और दो नंबरी का पैसा या हराम माल नज़र तो बहुत आता है कि इतना पैसा है, लेकिन उसके अंदर बरकत नहीं होती। अगर हम इस तरह के किसी कामों में मुलविस हैं कि हराम काम करके वो पैसा कमा रहे हैं, उसको खुदारा छोड़ दीजिए। कभी आपको सुकून नहीं मिलेगा हराम के काम में, कभी आपको चैन नहीं मिलेगा हराम के काम में। घर से बीमारी नहीं जाएगी, परेशानियाँ नहीं जाएंगी, बीमारियाँ नहीं जाएंगी। आपका जो पैसा है इन कामों में सर्फ हो जाएगा, जो हराम का पैसा है। चोरी हो जाएगा, डाका डल जाएगा और बहुत सारे मसाइल पैदा होते हैं ज़िंदगी के अंदर। जो अगर हम हराम काम करते हैं, हराम कारोबार करते हैं, हराम ज़राए से पैसे हासिल करते हैं, तो ये सब बेकार हैं। अल्लाह भी इससे नाराज़ होता है कि अल्लाह ताला को कतन पसंद नहीं है। उनको, अल्लाह को पसंद है रिज़्क़ हलाल, कि उसका वादा है। हमने कोशिश करनी है, रिज़्क़ उसने देना है। हमने कोशिश करनी है, रिज़्क़ में बरकत उसने देनी है। इंशाअल्लाह जब अब रिज़्क़ हलाल कमाएंगे, रिज़्क़ हलाल कमाना ऐन इबादत है, यानी रिज़्क़ हलाल कमाना ये भी सवाब है। अपने बाल बच्चों के लिए भाग दौड़ करना, रिज़्क़ हलाल के लिए भाग दौड़ करना, उसकी कोशिश करना। बेशक जब इंसान जब रिज़्क़ हलाल की तलाश में निकलता है तो उसके कदम कदम पर उसको नेकियां मिलती हैं, और क्योंकि वो रिज़्क़ हलाल की तलाश में है तो उसका सारा वक्त जो है वो इबादत में लिखा जाएगा, उसको नेकियां मिलती रहेंगी। तो इतना ज़बरदस्त ये काम है रिज़्क़ हलाल कमाना, अपने बच्चों को खिलाना, दिल भी मुतमिन, आप भी मुतमिन। इंशाअल्लाह कभी घर में परेशानी नहीं होगी, कभी फाका भी नहीं आएगा इंशाअल्लाह। जो रिज़्क़ हलाल कमाता है, रिज़्क़ हलाल थोड़ा तो नज़र आता है लेकिन उसके अंदर बरकत बहुत है। ये सारी बरकतें हमें हासिल होंगी, बीमारियों से बचेंगे, परेशानियों से बचेंगे, एक्सीडेंट से बचेंगे। ये सारी बीमारी अल्लाह ताला किसी ज़रिए से, किसी को अगर हम किसी की मदद कर दी, उसने दुआ दे दी, हम सदका दे दिया, उसने दुआ दे दी, तो ये सारे काम बरकत के हैं। तो अब हम खुदा ना खास्ता कोई एक्सीडेंट होने वाला, उससे बच गए हम, तो ये अल्लाह की राह में ख़र्च भी किया करें, सदका खैरात किया करें। तो ये चीज़ें भी हमें इन बुराइयों से, इन बीमारियों से बचाती हैं। तो आइए दुआ करते हैं, उसके बाद आपको ये बेहतरीन वजीफ़ा आपको बताऊंगा। बिल्कुल आसान वजीफ़ा है, इतना मुश्किल काम नहीं है, बिल्कुल आसान वजीफ़ा है।
آپ نے روزانہ کے معمول کو اپنے اس وظیفے کو پکڑ لینا ہے، انشاءاللہ کامیابی ملے گی۔ آئیے دعا کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم۔ اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ و قنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ وارزقنا وانت خیر الرازقین، وارزقنا وانت خیر الرازقین۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنی من النار۔ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا عزیز یا جبار یا ستار یا قہار، اے اللہ ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما۔ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو، خطاؤں کو، غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما۔ یا رب العالمین بیماروں کو صحت عطا فرما، جو دائمی مرض میں مبتلا ہے مکمل شفا عطا فرما۔ یا اللہ بیماروں کو صحت دے دے۔ یا اللہ ہم سب کو زمینی آسمانی بلاؤں معافوں سے، جادو ٹونے سے محفوظ فرما، ہمارے بچوں کو محفوظ فرما۔ یا اللہ بری نظر سے، میلی نظر سے ہم سب کو، ہم سب کے گھر والوں کو، ہمارے کاروباروں کو بچا۔ یا اللہ نظر بد سے بچا۔ یا رب العالمین بری نظر سے بچا۔ یا رب العالمین یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما۔ یا رب کریم ریاکاری، تکبر، حسد، بوس، کینہ، جھوٹ، غیبت، چغلی، بدگمانی، بد نظری، یا اللہ بد نگاہی، یا اللہ فحش گوئی، ان تمام گناہوں سے، برائیوں سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ رزق حلال عطا فرما، حرام روزی سے، شبہ کے بال سے بھی بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب کریم جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہیں ان کو منا دے، جو بے جا قید ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا۔ بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو اپنے ذاتی نئے گھر عطا فرما۔ یا رب العالمین جو غریب ہیں، نادار ہیں، سفید پوش ہیں، محتاج ہیں، ان کی سب کی پریشانیاں دور کر دے۔ سب کے رزق حلال میں، کاروبار میں برکت عطا فرما، سب کے مسائل کو حل فرما۔ یا اللہ ایمان کی سلامتی، ایمان پر خاتمہ نصیب فرما۔ جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے، اچھے نیک رشتے عطا فرما، ان کی دلی جائز تمنا کو، مرادوں کو پوری فرما۔ یا رب کریم یا اللہ جو بھائی بہنیں، بچے بچیاں دعا کے لیے کہتے ہیں، ان کی مشکل حل فرما، ان کی پریشانیاں دور فرما، ان کے مسائل کو حل فرما۔ یا رب العالمین جن کے والدین حیات ہیں ان کی صحت میں، عمر میں برکت عطا فرما۔ جن کے والدین اس دنیا سے چلے گئے ان کی بے حساب بخشش و مغفرت فرما۔ یا رب العالمین یا اللہ عذاب قبر سے محفوظ فرما، محشر کے امتحان میں کامیابی عطا فرما، عذاب قبر سے محفوظ فرما۔ یا اللہ یا رب کریم اپنے سونے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر ہو، پھر مانگے بے حساب عطا فرما۔ یا اللہ جو انسانیت پر ظلم کر رہے ہیں، یا اللہ انہیں ہدایت عطا فرما۔ یا اللہ جو ان کے ہدایت نصیب میں نہیں ہے تو ان کو نیست و نابود کر دے۔ یا اللہ ان کو تباہ و برباد کر دے۔ یا رب العالمین اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل ہماری تمام جائز دعائیں قبول و منظور فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ یا اللہ جو اس وظیفے پہ عمل کریں اس میں ان کو کامیابی عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ و ازواجہ و اہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ آئیے آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں۔ وظیفہ بہترین ہے، بالکل آسان ہے۔ اگر کاروبار کو بری نظر لگ بھی جائے، اگر اس سے حفاظت کا وظیفہ، آپ کا کاروبار بہت چل رہا ہے، ترقی ہو رہی ہے، آپ کو یہ خوف بھی ہے کہ کہیں کاروبار کو بری نظر نہیں لگ جائے، نظر بد نہ لگ جائے، تو یہ وظیفہ آپ پڑھ کے آپ روزانہ آپ نے دم کرنا ہے۔ صبح شام آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، یا 3 مرتبہ پڑھ لیں درود پاک، جتنی مرتبہ پڑھیں 3 مرتبہ پڑھیں یا 11 مرتبہ پڑھیں درود پاک۔ اول سورہ فاتحہ پڑھنی، بسم اللہ پڑھنی ہے، اعوذ باللہ پڑھ کے، بسم اللہ پڑھ کے سورہ فاتحہ 3 مرتبہ پڑھنی ہے، پھر 3 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے، 3 دفعہ سورہ اخلاص، 3 دفعہ سورہ فلق، 3 دفعہ سورۃ الناس۔ یہ ہر دفعہ اس میں بسم اللہ لازمی پڑھنی ہے سورت سے پہلے۔ تو یہ 3 مرتبہ پڑھ کے چاروں سورتیں، یعنی سورہ فاتحہ، سورہ اخلاص یعنی قل اللہ شریف، سورہ فلق
اور सूरतुल नास, ये चारों सूरतें पढ़कर अपने कारोबार पर भी दम करने और अपने ऊपर भी दम करने। आपको भी बुरी नज़र नहीं लगेगी, आप ही हिफाजत में रहेंगे। अगर बच्चे तो उनको भी दम कर दीजिए और अपने कारोबार के ऊपर भी दम कर दीजिए इंशाअल्लाह। तो रोज़ाना ये सुबह और शाम रोज़ाना ये अमल करना है, 5 मिनट नहीं लगेंगे इस अमल को। इंशाअल्लाह आपका कारोबार बुरी नज़र से बचेगा और नज़र बद से बचे रहेगा कारोबार आपका, और आपके बच्चों को भी ऊपर दम कर दें, वो भी नज़र बद से महफूज रहेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। रोज़ाना का अमल करना है, बावज़ू करना है, ये अमल रोज़ाना करना है। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। इंशाअल्लाह दोबारा एक नई वीडियो, एक नए वजीफ़े के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होगी। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुश रहें, खुशियाँ बाँटें, किसी को दुख ना दें, किसी को तकलीफ़ ना दें, किसी पर जुल्म ना करें, ना हाथ से, ना ज़बान से, ना आँखों से किसी को पर जुल्म करें। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि।